हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। पहुंचाता हूँ मुलायजा करें। मत समझो लाचार हमारा लश्कर है। बोल दे एक मिजाज बना लेना। पहुंचाता हूँ, मैं पढ़ देता हूँ, मैं पढ़ के चला जाऊंगा, जिसकी जो मर्जी। मैं पढ़ चाहता हूँ, मुलायजा करें। मत समझो जितना है मेरे भाई मास्टर वायलूम में, जहाँ तक वायलूम ऊपर जाए आप बढ़ा दीजिए। कब से मैं इंतजार कर रहा था यार, आना चाहिए ना। मत समझो छोड़ो, हाथों को लहरा के बोलो या उसे, और बुलंदी से बोलो या उसे। मत समझो लाचार हमारा लश्कर है। क्या कर रहे हो मेरे भाई, पहले ही सही था, आवाज सही करो। मत समझो अब्दुल्ला, वहीं रुक जाओ, कसम खुदा की बहुत समझ लीजिए, आप एकदम नाराज हो मत मारो, यही सामने आओ, आप पहले 4 मिनट से सुनो। मत समझो लाचार हमारा लश्कर है। सही साहब किबला बैठे। मत समझो लाचार हमारा लश्कर है, मुस्तहकम दमदार हमारा लश्कर है, मुस्तहकम दमदार हमारा लश्कर है। मत समझो लाचार हमारा लश्कर है, मुस्तहकम दमदार हमारा लश्कर है। बोले ये कब बोलोगे? बोले ये हाँ बोले ये शब्बीर यजीदी लश्कर से। बोले ये शब्बीर यजीदी लश्कर से। क्या लड़ने को तैयार हमारा लश्कर है, लड़ने को तैयार हमारा लश्कर है, लड़ने को तैयार हमारा लश्कर है, मुस्तहकम दमदार हमारा लश्कर है। हक पर जीने, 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 मेरे इमाम का पैगाम। हक पर जीने, मेरे चचा है, मुझे हौसला मिला। चचा नीचे है, भतीजे को ऊपर कर दिया। क्यों कर दिया? मैं नाक पढ़ रहा हूँ, मन को पढ़ रहा हूँ, हाजिर करता हूँ। हक पर जीने, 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 हक पर मरने वाले हैं। पार गमों का दरिया करने वाले हैं, पार गमों का दरिया करने वाले हैं। कोई भी अब हमको डराना पाएगा, कोई भी अब हमको डराना पाएगा, क्योंकि हम अल्लाह से डरने वाले हैं, क्योंकि हम वाले हैं, क्योंकि हम अल्लाह से डरने वाले हैं। अपनी ताकत, अपनी ताकत, अपनी ताकत, अपनी ताकत, अपनी ताकत पर अगर इतराएगा, अपनी ताकत पर अगर इतराएगा, तू यकीनन खाक में मिल जाएगा, तू यकीनन खाक में मिल जाएगा। अब रहा बनकर अगर उभरेगा तू, अब रहा बनकर अगर उभरेगा तू, फिर अबाबीलों का लश्कर आएगा, फिर अबाबीलों का लश्कर आएगा, फिर अबाबीलों का लश्कर आएगा। हक पर जीने, हक पर मरने वाले हैं, पार गमों का दरिया करने वाले हैं। कोई भी अब हमको डराना पाएगा, क्योंकि हम अल्लाह से डरने वाले हैं, क्योंकि हम अल्लाह से डरने वाले हैं, डरने वाले हैं, डरने वाले हैं, डरने वाले हैं,
डरने वाले हैं। इसी पस मंजर में मनकबत का खूबसूरत मतला आपके पाकीज़ा दामन तक बज़बानी मुमताज़ जानिल मुलाज़ा करें और दिल खोल के मुझे दुआएं दें। पढ़ता हूं ये खूबसूरत रदीफ जिसने पूरे हिंदुस्तान में जिसका अपना एक रंग है, अपनी एक गूंज है, वो रदीफ में पहुंचाता हूं। अल्लामा किस्मतुल्लाह साहब की किताब को बहुत पसंद है, मैं पहुंचाता हूं। अल्लामा शुजा साहब की बात सुने, रदीफ सुने। शबीर का ईसा जहां वालों भुलाना, दोनों हाथों को लहरा के मजमा बोल दे या हुसैन, और बुलंदी से बोल दे या हुसैन, और झूम के बोल दे या हुसैन। शबीर का ईसा जहां वालों भुलाना, शबीर का ईसा जहां वालों भुलाना आसान नहीं है, आसान नहीं है। दोनों हाथों को आप लहराएं, मेरा साथ में कसम खुदा की जिम्मेदारी बनती, दोनों हाथों को लहरा के बोल रहे हैं। आसान नहीं है, आसान नहीं है। शबीर का ईसा जहां वालों भुलाना आसान नहीं है, आसान नहीं है। घर बार रहे हक में पैदा करना लुटाना आसान नहीं है, आसान नहीं है। रग रग में मेरी, रग रग में मेरी, रग रग में मेरी, रग रग में मेरी सिबते पैगंबर का खून है। रग रग में मेरी सिबते पैगंबर का खून है। वो शेर खुदा फातह खैबर का खून है। पूरा मतलब बोले याली और झूम के बोले आली। रग रग में मेरी सिबते पैगंबर का खून है। वो शेर खुदा फातह खैबर का खून है। अकबर ने ये दुश्मन से कहा मुझको हराना आसान नहीं है, आसान नहीं है। अकबर ने ये दुश्मन से कहा मुझको हराना आसान नहीं। नारे तकबीर। इतनी अच्छी रदीफ और इतने अच्छे अशार, मुझे हैरत हो रही है कि आप लोग सुन कैसे रहे हैं। इतना अच्छा अच्छा पढ़ रहे हैं, इतनी अच्छी रदीफ, इतने अच्छे अशार। जरा ऐसे दाद दीजिए इनको कि इमाम हुसैन का दिल खुश हो जाए कि मेरे नाम पर इतना खुश होते हैं इत्तेफाक करने वाले। जरा आवाज़ें बुलंद नारा लगाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, या हुसैन। यहाँ से वहां तक जितने चाहने वाले हैं इमाम हुसैन के सब बोले या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। पीछे वाले भी बोले या हुसैन, या हुसैन। जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। आने से माहौल बनता, हम क्यों उनका गम लेके बैठे? नहीं आए, नहीं आए। मैं पढ़ता हूँ, मुलाजा करें। आसान नहीं है। बहुत अच्छा आपका माइक चलने लगा, ऐसे रहने दीजिएगा। अब झुक के बोल दो या हुसैन, पूरा इंतफादगंज बोल दे या हुसैन। इंतफादगंज के दरो दीवार की सदा आनी चाहिए, आवाज आनी चाहिए, घर घर से आवाज आनी चाहिए। क्या? या हुसैन, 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 यानी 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 यानी। अरे शर्माओ नहीं, शर्माओ नहीं। दोनों हाथों को, दोनों हाथों को, दोनों हाथों को, दोनों हाथों को, दोनों हाथों को लहरा के बोलो यानी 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 यानी। नारे हैदरी, नारे हैदरी। आसान नहीं है, आसान नहीं है। रग रग में मेरी, रग रग में मेरी, रग रग में मेरी सिबते पैगंबर का खून है। वो शेर खुदा फातह खैबर का खून है। वो शेर खुदा फातह खैबर का खून है। अकबर ने ये दुश्मन से कहा मुझको हराना आसान नहीं है, आसान। मेरे साथ बोले, मेरे साथ बोले। आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान
आए हैं ना, उनको इल्तिफातगंज में भी आना भी समझ लीजिए। मैं पहुंचाता हूँ, एक बंद पहुंचाता हूँ, हाजिर करता हूँ। डॉक्टर साहब आपकी जिम्मेदारी, बड़े हैं हमारे बुजुर्ग, हमारे चेयरमैन साहब, ये हमारे बुजुर्ग हैं। कसम खुदा की, जिसने बुजुर्गों की इज्जत की दुनिया में कामयाब। सबसे पहले अपने बड़ों की इज्जत करो, पूरी कायनात तुम्हारे आगे झुकेगी। मैं हाजिर करता हूँ, मैं शेर पहुंचाता हूँ, दिल में चल रहा पढ़ता हूँ। शाबीर ने, शरीफ हो जाओ, मुझे सुनाई पड़ना चाहिए, सुनाई पड़ना चाहिए। बोल मेरे भाई, दोनों हाथों को लगा किया उससे, और बल्कि से बोल। शाबीर ने, शाबीर ने, शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। सारा भरा नाराहे खुदा में लुटा दिया। किसी का हाथ नीचे नहीं, मेरे इमाम के नाम पे लहराओ। शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। यूं यूं ऐसे हिलाओ, ऐसे हिला के बता दो कि मुमताज पढ़ो, पढ़ो मुमताज, हम बोलेंगे या हुसैन। शाबीर ने, शाबीर, किसी का हाथ नीचे नहीं, किसी का हाथ। शाबीर ने, शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। थक गए क्या? फिर से लहराओ। शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। सारा घरा नाराहे खुदा में लुटा दिया। सारा घरा नाराहे खुदा में लुटा दिया। नाना के दीन के लिए घर बार लुटाना आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है। मेरे साथ बोले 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 बोले। आसान, मुझे सुनाई पड़ना चाहिए। आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है। अब तो इरफान चेयरमैन साहब आ जाए। आसान नहीं है। हाँ वो और अच्छी बात, वो लोग चंदा दे सकते हैं ऑटो। मुझे पढ़ने दो, मुझे पढ़ने, मेरा मिजाज बना दी, बीच में डिस्टर्ब नहीं। आसान नहीं है, आसान नहीं है। शाबीर ने, शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। हुजूर सैयदी सदर अली मकनपुरी की दुआएं शामिल हाल। शाबीर ने किया था जो वादा निभा दिया। सारा भरा नाराहे खुदा में लुटा दिया। सारा भरा नाराहे खुदा में, राजू भाई, सारा भरा नाराहे खुदा में लुटा दिया। नाना के दीन के लिए घर बार लुटाना आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है। शबीर का ऐसा जहां वालों भुलाना आसान नहीं है, आसान नहीं है। क्या जलवा करबला में दिखाया हुसैन ने, सजदे में जाके सर को कटाया हुसैन ने। नेज़े पे सर था और ज़बां पर थी आयते, कुरान इस तरह भी सुनाया हुसैन ने। आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है, आसान नहीं है। अहले वफा, अहले वफा, जिम्मेदारी बनती है एक बुजुर्ग की। अहले वफा, अहले वफा ने बांध लिया सर पे जब कफन। दोनों हाथों को, दोनों हाथों को, दोनों हाथों को बोल दो याद से। अहले वफा ने बांध लिया सर पे जब कफन। अपने लहू से सींच दिया दीन का चमन। अपने लहू से सींच दिया दीन का चमन। इस
اسلام کی بقا کے لیے خون بہانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، اسلام کی بقا کے لیے خون بہانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، شبیر کا ایسا جہاں بنو بھلانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے۔ ماشاءاللہ عورتیں جو ہیں میری ماں بہنیں ہیں وہ چندہ دے سکتی ہیں، بچے گئے ہیں رومال لے کر کے گئے ہیں، وہ یہ نہ دیکھیں، بس وہ سنیں کہ ممتاز پڑھ رہا ہے مجھے دعائیں دیں، بس یہ سوچیں میرے امام کی محفل ہے، چندہ لینے کے لیے آئے ہیں بچے، دل کھول کے دے دو، دے دو دیوانوں، اتنی دولت نہیں تیرے خزانے میں یزید جتنی شبیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، شبیر کا ایسا جہاں بنو بھلانا آسان نہیں ہے۔ اور میں سب کے ساتھ سنیں، قسم خدا کی دل میں چل جائے گا، حق والے بیٹھے ہیں، حق والے وہی ہیں جو حق مانے، تمام والنٹیئر حضرات۔ اچھا ماشاءاللہ عرفان بھائی اب آ جاؤ نا بھائی، کم سے کم 50,000 اچھا ہو گیا 50,000، دیکھا میں نے کہا تھا نا 50 نہیں، ایک کہوں 1 لاکھ۔ التفات گنج اتنی محبت مجھ سے کرتا، خدا کی قسم اگر میں 1 لاکھ کہہ دوں تو 1 لاکھ دے دیں گے، دونوں ہاتھوں کو لہرا کے بول دو یا حسین۔ آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، حق والے ہیں، کوئی بدلاؤ نہ کر میرے بھائی، جیسے سسٹم ہے بہت اچھا، کوئی چینجنگ نہیں، حق والے ہیں، حق والے ہیں، حق والے ہیں، حق والے سے پیچھے نہ ہٹے۔ اگر لگے سچائی ہے تو کسی کا ہاتھ نیچے نہیں، دونوں ہاتھوں کو لہرا کے پیش کی بولو یا حسین، اور بلندی سے بولو یا حسین۔ اے بچوں آپ لوگ بھی بولو، آپ لوگ بھی دونوں ہاتھوں کو لہرا کے پورا مجمع بولے یا حسین۔ میں ایسے ہی پڑھتا ہوں ایسے ہی بلواتا ہوں، جس کو جو لگے لگے، دونوں ہاتھوں کو لہرا کے بولو یا حسین۔ حق والے ہیں، حق والے ہیں، حق والے سے پیچھے نہ ہٹے، باطل کے ہاتھ پر کبھی بیعت نہ کریں گے، باطل کے ہاتھ پر کبھی بیعت نہ کریں گے، یہ شیر کی اولاد ہے، سر ان کا جھکانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے۔ راجو بھائی کہہ رہے مت آؤ مت آؤ، میں جانتا ہوں وہ حسینی ہیں، وہ آئیں گے، پھر سے پڑھ دوں 110% آئیں گے، میں پہنچاتا ہوں۔ حق والے ہیں، حق والے سے پیچھے نہ ہٹیں گے، باطل کے ہاتھ پر کبھی بیعت نہ کریں گے، باطل کے ہاتھ پر کبھی بیعت نہ کریں گے، یہ شیر کی اولاد ہے، سر ان کا جھکانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے۔ شبیر کا ایسا جہاں بنو بھلانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، گھر بار رہے حق میں فدا، سب فدا کر دو، سب فدا کر دو، اور تیزی کے ساتھ میرے امام کے نام پر، دیوان زین العابدین کے نام پر، حضرت عباس علمدار کے نام پر، حضرت علی اکبر کے نام پر، حضرت علی اصغر کے نام پر، سیدہ سکینہ کے نام پر، سیدہ ام کلثوم کے نام پر، دونوں ہاتھوں کو، دونوں ہاتھوں کو، دونوں ہاتھوں کو، سیدہ رباب کے نام پر، دونوں ہاتھوں کو، دونوں ہاتھوں کو، دل کھول دے میرے بھائی۔ آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، شبیر کا ایسا جہاں بنو بھلانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے۔ کربلا میں چاروں طرف سے
ظالم یزیدی سب شہید ہو گئے، میرا امام تنہا میرا امام، چاروں طرف سے ظالم یزیدی، اللہ اللہ وہ دردناک منظر، وہ خونی منظر، ان ظالموں کی جھوٹ میں میرا امام۔ میں پہنچاتا ہوں، محسوس کریں، شاعری محسوس کریں، منظر کشی کریں، میں پہنچاتا ہوں۔ یوں دشمنانے، نوشاد بھائی آپ بھی بول دیجئے گا کیا؟ آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، یوں دشمنانے، یوں دشمنانے، یوں دشمنانے دین کے نرغے میں ہے حسین، یوں دشمنانے دین کے نرغے میں ہے حسین، قاتل ثواب سر پہ ہے سجدے میں ہے حسین، قاتل ثواب سر پہ ہے سجدے میں ہے حسین، بے خوف ہو کہ ایسے میں قرآن سنانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، ہلکا سائی کو کم کرو، پہلے جیسے سیٹنگ ختم کر دو، اب آتا ہے آپ کا شاعر جلانا۔ آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، جو دشمنان دین کے نرغے میں ہے حسین، قاتل ثواب سر پہ ہے سجدے میں ہے حسین، قاتل ثواب سر پہ ہے سجدے میں ہے حسین، دیکھو کہ ایسے میں قرآن سنانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، شبیر کا ایسا جہاں والوں بھلانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے۔ دریا پر ظالم یزیدیوں کا پہرا، آج کے پرزینٹ ٹائم میں کسی سے کہا جائے ایسی سچویشن ہے، ایسا مارکا ہے، جاؤ گے پانی لینے کے لیے، پر کسی کی زبان پر انکار ہوگا۔ آج کے پرزینٹ ٹائم کے ماحول کے مد نظر یہ بات میں کہہ رہا ہوں، لیکن حوصلے، میرے امام کے حوصلے کو میرے ہاتھ کا سلام، پورے عالم اسلام کا سلام میرے امام کے حوصلے کو۔ میرا امام پھر بھی پانی لینے کے لیے گیا۔ میں شعر میں پہنچاتا ہوں، سیدہ سکینہ کا کہنا کیا کہنا، ننھی سکینہ کا کہنا کیا کہنا کہ چچا جان پانی لینے کے لیے جائے، بچوں کی یہ پیاس دیکھی نہیں جاتی۔ میں پہنچاتا ہوں، مچل گئے، آئے امام کی بارگاہ میں، کہا کہ آقا اجازت دیں میں جنگ پہ جاؤں، نماز پہ جاؤں۔ میں پہنچاتا ہوں، شاعری پہنچاتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ ننھی سکینہ، سکینہ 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 ننھی سکینہ، ننھی سکینہ، ننھی سکینہ بولی چچا جان جائیے، ننھی سکینہ بولی چچا جان جائیے، پانی ہمارے واسطے للہ لائیے، پانی ہمارے واسطے للہ لائیے، پانی کے لیے حضرت عباس سجانا آسان نہیں ہے، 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 شبیر کا ایسا جہاں والوں بھلانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، گھر بار رہے حق میں فدا کرنا لٹانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، سر کٹ رہا، ہلکا صحیح کو کم کر میرے بھائی، اور
بیس کھول دے اس مائک کا، ایکو کم کر، بیس کھول دے، پورا مجمع بولے گا یا حسین. دونوں ہاتھوں کو لہرا کے دیوانوں، میں مکے کا شعر پڑھتا ہوں، دونوں ہاتھوں کو لہرا کے بول دو یا رسول اللہ، اب بول دو یا حسین، اب بول دو یا علی. پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں. سر کٹ رہا، محسوس کرے، سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر، سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر، سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر. ممتاز داستان یہ دنیا کو سنانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے. دوبارہ سر کٹ، میں نے پہلے ہی کہہ دیا، محسوس کرو کربلا کا منظر. دونوں ہاتھوں کو محسوس کر کے بول دو یا حسین. سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر، سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. ممتاز خان پوری، ممتاز خان پوری، راجہ مجید، راجہ مجید، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. زندہ باد. میں پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں، میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. محترم احمد حسن صاحب انصاری نوا پار والے جو ہیں وہ میں نے التماس کیا تھا وہ وہاں تک پہنچا دیں، بڑی بات ہو جائے گی. میں حاضر کرتا ہوں، میں دوبارہ پڑھ دوں. یہ دیوانوں کی محفل ہے. ایک حسینی وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم بھی حسینی ہیں، لیکن یہ حسینی مسلمان بیٹھے ہیں. دونوں ہاتھوں کو لہرا کے بول دیں یا حسین، اور بلندی سے بول دو یا حسین. ممتاز کو یاد کرنا یار تو کہہ دینا کیا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے. سر کٹ رہا آل محمد کا دین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر. سر کٹ رہا تھا آل محمد کا دین پر، محشر بقا کرب بلا کی زمین پر. ممتاز داستان یہ دنیا کو سنانا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے. یوں خوب وعدہ طفلی نبھا رہے ہیں حسین، خوشی سے سجدے میں سر کو کٹا رہے ہیں حسین. زمین و آسمان سب دیکھتے ہیں حیرت سے، کٹا رہے ہیں گلا کس قدر وہ جرأت سے. نہ کوئی خوف نہ کوئی ملال ہے ان کو، فقط رسول کے دی کا خیال ہے ان کو. رکوع قیام ہے کیا، اس کی خاصیت کیا ہے، زمانہ جان لے سجدے کی اہمیت کیا ہے، زمانہ جان لے سجدے کی اہمیت کیا ہے. نماز آخری دم تک نہ چھوٹنے پائے، رہے یہ جان مسلمانوں یا چلی جائے. عبادتوں سے کبھی منہ نہ موڑنا لوگوں، سبق حسین کا ہرگز نہ بھولنا لوگوں. خدا کی حمد و ثنا مدحت نبی کے لیے، ہمیں حیات ملی ہے فقط اسی کے لیے. بہتروں
बहातरों का करो तज़किरा मनाओ यार, बहातरों का करो तज़किरा मनाओ यार, लगाओ नारा इमाम हुसैन जिंदाबाद, लगाओ नारा इमाम हुसैन जिंदाबाद, लगाओ नारा इमाम हुसैन जिंदाबाद। बहातरों की शहादत को शानो अज़मत को, बहातरों की शहादत को शानो अज़मत को सलाम करता है मुमताज़ून की जुर्अत को, सलाम करता है मुमताज़ून की जुर्अत को। शब्बीर का इसार जहां वालों भुलाना आसान नहीं है, आसान नहीं है। हर बार रहे हक में फिदा करना लुटाना, ये शेर की औलाद है, सर इनका कटाना, सर इनका झुकाना आसान। कटाना क्यों नहीं आसान है? यजीदियों के लिए हम थोड़ी कटाने जाएंगे, आसान नहीं है, आसान नहीं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।